फरवरी की अनोखी 29 तारीख। ग्रेगरी कैलेंडर में फरवरी दूसरा और सबसे मुख्तसर दिन रखने वाला महीना है। दिलचस्प बात यह है कि हमारी दुनिया के जनूबी निस्फ करे में फरवरी आते ही मौसम गर्मा का खात्मा होने लगता है, जबकि शमाली निस्फ कुरे में ये माह मौसम सरमा के खत्म होने का ऐलान करता है। इस माह का नाम कदीम रोमियों के एक रस्म फेब्रुआ से निकला है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इस महीने की एक और ख़ासियत ये है कि हर 4 बरस बाद इसका एक दिन बढ़ जाता है। ये साल 29 दिन का होता है। गोया वो साल 365 दिन नहीं 366 दिन रखता है। आखिरी लीप ईयर 2016 में आया था। गोया आप इन लोगों में शामिल हैं जिन्हें साल के 365 दिन नहीं 366 दिन देखे हैं। वो बहुत ख़ास था क्योंकि आपने साल के एक अज़ाफ़ी दिन का फ़ायदा उठा लिया। अगला लीप ईयर 2020 में आएगा। लीप साल क्या है? एक मशहूर वेबसाइट timeanddate.com के मुताबिक ऐसा साल जो 4 के पहाड़े पर यकसा तौर पर तकसीम होता है वो लीप साल कहलाएगा। जैसा कि 2016 लीप का साल था, लेकिन सिवाय इस सदी या 100 साल के जिसे सिर्फ इस वक्त लीप साल शुमार किया जाएगा जब वो 400 पर यकसा तौर पर तकसीम हो सकता हो। लीप साल क्यों होता है? कदीम मिस्री जानते थे कि हमारी ज़मीन सूर्य के गिर्द 365 दिन में अपना चक्कर मुकम्मल नहीं करती, बल्कि तकरीबन चौथाई दिन ज़्यादा लेती है, या अंदाज़न सूरज के गिर्द अपना मदार मुकम्मल करने में इसे 365.24 दिन लगते हैं। अगर कैलेंडर पर साल के 365 दिन रखे जाएं तो हर साल चौथाई दिन का फ़र्क पड़ने लगता है और इस तरह कैलेंडर मौसमों के औकात से मुताबिकत खो देते हैं। ये 1582 की बात है। रोमन कैथोलिक कलीसिया के पोप ग्रेगरी ने कैलेंडर में तब्दीली करके ये मसला हल करने की कोशिश की। अगरचे ग्रेगरी कैलेंडर में 365 दिन रखे गए और एक दिन अज़ाफ़ी शमसी साल में ऐड कर दिया गया और कैलेंडर के साल के साथ हम वक्त साजी में मदद करने के लिए इसे शामिल कर लिया गया। लीप ईयर कब मुतारफ़ करवाया गया? लीप ईयर को पहली बार रोम के शहंशाह जूलियस सीज़र ने 2000 साल पहले सल्तनत रोम में मुतारफ़ कराया था। जूलियस सीज़र से पहले रोमन कैलेंडर में 355 दिन थे और 2 साल में 22 दिन इज़ाफ़ा कर दिया गया। लेकिन जब पहली सदी में जूलियस सीज़र का दौर हुकूमत शुरू हुआ तो इसने फल्क शनासी के माहिर सोसिजनस को कैलेंडर में इस्लाहात का हुक्म दिया ताकि ज़रई मौसमों का बेहतर इंतज़ाम हो सके और रोमन कैलेंडर मौसमों से आगे भागना ना शुरू कर दें। फलक शनासी के माहिर सोसिजनस ने 3 साल के बाद आने वाले साल को 366 दिन का बनाने का फैसला किया और इस इजाफे के दिन के साथ माह फरवरी 29 दिन का बन गया। ये इजाफी दिन फरवरी में क्यों होता है? रोम के शहंशाह जूलियस सीज़र ने कैलेंडर में दूसरे तमाम महीनों के 30 या 31 दिन थे। इस निज़ाम के तहत कैलेंडर में फरवरी के 30 दिन और जुलाई जो कि जूलियस के मरने के बाद इसके नाम से मंसूब किया गया था उसके 31 दिन थे। लेकिन अगस्त का महीना 29 दिनों का था, जबकि एक्टिवेन अगस्तस रोम का शहंशाह बना तो इसने जुलाई की तरह अपना
جولائی کی طرح اپنے نام سے منسوب کیے گئے مہینے اگست کو بھی 31 دن کا بنانے کے لیے فروری کے 2 دنوں کو کم کر دیا۔ اس طرح فروری اگست کے ہاتھوں اپنے 2 دن سے محروم ہو گیا اور 28 دنوں کا بن کر رہ گیا۔ فروری کی 29 تاریخ 4 سال میں ایک بار آتی ہے، لیکن ہر وہ سال جو 4 پر برابر تقسیم ہوتا ہے لیپ سال نہیں ہوگا۔ ان سالوں کو لیپ ایئر شمار نہیں کیا جاتا جو 4 اور 100 پر یکساں تقسیم ہوتے ہیں، لیکن 400 پر تقسیم نہیں ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر 2000 ایک صدی سال تھا اور لیپ ایئر بھی تھا، لیکن اس سے قبل 1700، 1800، 1900 سال لیپ ایئر نہیں تھے۔ اسی طرح آنے والی صدیوں کے سال لیپ ایئر ہے جو 400، 100 اور 403 پر یکساں تقسیم ہوتا ہے۔ صدی کے لیے یہ اضافی اصول اس لیے بنایا گیا کیونکہ ہر چوتھے سال میں ایک دن کے اضافے سے سال کی اوسط 365.25 بن جاتی ہے، لیکن ایسا کرنے سے ہر 100 سال میں ایک دن کا فرق آ جاتا ہے۔ اس طرح ہر 100واں سال لیپ ایئر نہیں رکھا جاتا ہے، لیکن لیپ سیکنڈ کیا ہے؟ لیپ سال براہ راست لیپ سیکنڈ کے ساتھ مربوط نہیں ہے، لیکن زمین کی گردش کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے ہماری گھڑیوں اور کیلنڈر میں لیپ سال اور لیپ سیکنڈ کا اضافہ کیا جاتا ہے۔ لیپ سیکنڈ وہ اضافی منٹ ہے جو چند سالوں کے بعد جوہری گھڑیوں کے وقت کے ساتھ ملا دیا جاتا ہے تاکہ زمین کی گردش سے چلنے والی گھڑیوں کو جوہری وقت کے ساتھ ہم آہنگ کیا جا سکے۔ دنیا کے وقت کا پیمانہ جوہری گھڑیوں کی مدد سے کام کرتا ہے۔ یہ جوہری گھڑیاں مادے کے ذروں کی حرکت ناپ کر وقت کا تعین کرتی ہیں اور مسلسل چلتی ہے، لیکن اس کے مقابلے میں زمین گردش ہر روز آہستہ آہستہ کم ہوتی جاتی ہے۔ اس طرح ہمارے دنوں کے دورانیے میں چند ملی سیکنڈز کا فرق پڑ جاتا ہے۔ 1972 میں پہلی بار لیپ سیکنڈ کا نظام شامل کیا گیا تھا۔ آخری بار لیپ سیکنڈ جون 2015 میں آدھی رات 11:59 پر شامل کیا گیا۔ اگر آپ 29 فروری کو پیدا ہوں، فروری کی 29 تاریخ کو پیدا ہونے کے امکانات 1461 دنوں میں سے ایک کے برابر ہے، اور ایسے خاص افراد جو اس دن پیدا ہوتے ہیں انہیں لیپرز کہا جاتا ہے اور انہیں منفرد صلاحیتوں اور خصوصی اختیارات کا مالک کہا جاتا ہے۔ اگر آپ کی تاریخ پیدائش 29 فروری ہے تو دنیا کے زیادہ تر ممالک میں رہنے والے لیپرز اپنی سالگرہ 28 فروری یا 1 مارچ کو منانا پسند کرتے ہیں، جبکہ لیپ سال پر انہیں اپنی اصلی تاریخ پیدائش پر سالگرہ منانے کا موقع ملتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔